अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, कुंडलिश उस्मान देखने वालों को हमारे चैनल पर खुश आमदीद। बेहतरीन हकीकत पर मुश्तमिल मालूमाती वीडियो लेकर अपने नाजरीन के लिए एक दफ़ा फिर हाजिर हूँ। आज हम बात करेंगे कुंडलिश उस्मान सीजन 3 के एपिसोड 184 के बारे में। इस एपिसोड के शुरू में उस्मान साहब कहते हैं अली भाई के काफिले पर हमला करने वाले लोग भी वही हैं जिन्होंने अहमद भाई को कत्ल किया। वो लिबास बदल लें तो उनकी पहचान नहीं बदलेगी, इसलिए हमें किले जाते वक्त ज्यादा मोहतात रहना होगा। अब वो आप पर हमला करके गुस्सा निकालने की कोशिश करेंगे तुर्गत साहब। फिर तुर्गत कहते हैं जिसमें इतनी हिम्मत है वो आ जाए हुजूर, लेकिन मुझे समझ नहीं आई ये मंगोल गलीज तुर्कों का लिबास पहनकर हमले क्यों कर रहे हैं। तो उस्मान साहब कहते हैं मंगोल ये काम अकेले नहीं कर सकते, वो यकीनन अपनी पूरी ताकत जमा करके हमारे सामने खड़े होंगे। ये सब सुनकर कोनूर कहता है क्या उस्ताद अहमद गद्दार था। तो तुर्गत साहब कहते हैं अगर वो गद्दार होते तो वो उसे कत्ल क्यों करते। फिर उस्मान साहब कहते हैं वो ये सब करके अली भाई को हमारे खिलाफ करना चाहते थे और यही किया उन्होंने। उस्ताद अहमद को उन्होंने कुर्बानी की भेंट चढ़ा दिया। वो ये सब करके हमारा इत्तेहाद खत्म करवाना चाहते थे जिसमें वो कामयाब रहे, लेकिन हमारे अंदर मौजूद गद्दारों की वजह से अली भाई हकीकत से दूर है और वो ये बात समझ नहीं पा रहे। वो गद्दार जो भी है हमारे बहुत करीब है और हम उसे बहुत जल्द ढूंढ लेंगे, और वो भी आपके जरिए तुर्गत साहब। उसके बाद दिखाया जाता है कि बारकन सल्वी के पास पहुंच जाता है और कहता है हमारे पास ज्यादा वक्त नहीं है, क्या तुम्हें कोई अहम खबर मिली है। तो सल्वी कहती है हाँ मिली है, तुर्गत साहब को किले ले जाया जा रहा है। ये सुनकर बारकन कहता है मुझे पता था उस्मान कोई गलती जरूर करेगा। उसकी बात सुनकर सल्वी कहती है बारकन देखो मलहून मेरी बहन है, कुछ भी ऐसा मत करना कि उसे कोई नुकसान उठाना पड़े और मसाइल का सामना करना पड़े। तो बारकन कहता है मैं ऐसा कुछ भी नहीं करूँगा, लेकिन उस्मान साहब खुद को मसाइल में फंसाने में बहुत माहिर हैं। सिर्फ खुद को ही नहीं बल्कि वो हमें भी अपने साथ घसीट रहे हैं। मैं इस वक्त सबकी बेहतरी के लिए सोच रहा हूँ। तो सल्वी उसकी बात सुनकर उसके गले लग जाती है और कहती है मैं जानती थी बारकन तुम कभी कोई गलती नहीं करोगे। फिर अगला दिन शुरू हो जाता है। जंगल का मंजर सामने आता है। अली बे का बेटा मुस्तफ़ा अपने सिपाहियों के साथ एक जगह खड़ा होता है और कह रहा होता है कहाँ रह गए हैं वो। इतने में बारकन अपने सिपाहियों के साथ वहां पहुंच जाता है और कहता है उस्मान तुम्हारी रूह पर मुसल्लत होने वाले तुर्गत को एनागोल किले में ले जा रहा है। ये सुनकर मुस्तफ़ा को गुस्सा आ जाता है और कहता है उस्मान तुमने ये काम इतना ही आसान समझ लिया है। तो बारकन कहता है तुम जानते हो कि क्या करना है, जल्दी से अपने सिपाहियों को जमा करो। फिर मुस्तफ़ा कहता है आपको इसका बदला मिलेगा बारकन साहब, मैं खुद पे किया गया एहसान कभी नहीं भूलता। उसके बाद मुस्तफ़ा अपने सिपाहियों के साथ वहाँ से चला जाता है। फिर काय कबीले का मंजर सामने आता है। बारकन उस्मान साहब के पास आता है तो उस्मान साहब पूछते हैं क्या जिरगे के आदमियों से बात हुई, क्या कहा उन सब ने। तो बारकन कहता है वो पीछे हट रहे हैं हजूर, वो ऐशो इशरत और आराम करना चाहते हैं, उनके दिल हमारे साथ हैं लेकिन उनके दिमागों को कायल करना पड़ेगा। तो उस्मान साहब कहते हैं हमारे पास वक्त बहुत कम है इसलिए उन्हें जल्दी राजी करना होगा। उसके बाद उस्मान साहब जिरगे में पहुंच जाते हैं जहां कबीले के सरदार मौजूद होते हैं। तो उस्मान साहब कहते हैं तो आप लोग भी बारकन के सरदार आन की तरह नए शहर पर हमला करने की मुखालफत कर रहे हैं। यह सुनकर एक सरदार कहता है लोग महफूज नहीं हैं, आपके सबसे बड़े कमांडर गंदूर साहब शहीद हो चुके हैं, तुर्गत बे जख्मी है और अली भाई आपके खिलाफ हो गए हैं। फिर दूसरा आदमी कहता है हमारे लोग थक चुके हैं, आपको चाहिए आप तुर्गत साहब के खिलाफ मुकदमा चलाएं और अली साहब के साथ अपने ताल्लुकात ठीक करके ताकत को जमा करें, फिर हम बोरसा की जानब घोड़े दौड़ाएंगे। उनकी बातें सुनकर उस्मान साहब सोच में पड़ जाते हैं। इतने में काय कबीले का ढोल बजता है। सल्जूकी रियासत का एक काफिला कबीले पहुंच गया था, शायद वो सुल्तान की तरफ से उस्मान साहब के लिए कोई पैगाम लेकर आए थे। फिर उस्मान साहब कहते हैं मैंने एक लफ्ज़ कहे बगैर आप लोगों की सारी बातें सुनी, लेकिन अब मैं मुख्तसर बात करूँगा। ऐसे किसी को कायल करने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे फतह हासिल नहीं होती। मैं शहनशाह की हरकत में आने से पहले मनहाई शहर पर चढ़ाई करूँगा और घोड़े दौड़ाऊँगा और पीछे नहीं हटूँगा। इतने में एक सिपाही इजाज़त मांगकर अंदर आता है और कहता है हजूर कोनिया से एक कमांडर आया है और आपसे मिलना चाहता है। उस्मान साहब कहते हैं उसे अंदर आने दो। फिर सरजूकी सिपाही अंदर दाखिल होता है तो उस्मान साहब उसको खुश आमदीद कहते हैं। फिर वो कमांडर कहता है मैं सुल्तान अलाउद्दीन के कहने पे तुर्गत साहब को लेने आया हूँ। तो उस्मान साहब कहते हैं नामुमकिन की दरख्वास्त करना अक्लमंद का काम नहीं है। तो कमांडर कहता है ये दरख्वास्त नहीं है, सुल्तान का हुक्म है। तो उस्मान साहब कहते हैं दरख्वास्त हो या हुक्म, नामुमकिन को मुमकिन नहीं बनाते, मुकदमा यहाँ चलेगा। फिर कमांडर कहता है आपकी गुफ्तगू एक बागी की गुफ्तगू लग रही है उस्मान साहब, मुझे ताकत इस्तेमाल करने पर मजबूर ना करें। फिर उस्मान साहब कहते हैं सुल्तान अलाउद्दीन को मेरा शुक्रिया अदा करना, लेकिन ये हमारा अंदरूनी मसला है
اور اسے ہم خود ہی حل کریں گے، لیکن اگر تمہاری مرضی طاقت استعمال کرنے کی ہے تو اس صورت میں تم یہ خبر پہنچانے کے لیے کونیا نہیں پہنچ پاؤ گے۔ یہ سن کر کمانڈر کہتا ہے شہنشاہ تم پر حملہ کرنے والا ہے، وہ دن قریب ہے جب تم سلطان سے مدد کی بھیک مانگو گے، ایک مجرم کی وجہ سے تم ریاست کی نافرمانی کر رہے ہو۔ تو عثمان صاحب کہتے ہیں یہاں سردار میں ہوں اور ریاست بھی میں ہوں، اب دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ یہ سن کر کمانڈر باہر جاتا ہے اور کوہ نور الب بھی باہر آ جاتا ہے اور کہتا ہے تم نے اپنی ذمہ داری پوری کی، اب یہ خبر سلطان کو جا کر بتا دو، کونیا اور کائی قبیلے کو میں جانتا ہوں، کوئی بھی مزاحمت مت کرنا۔ تو کمانڈر اس کی بات سن کر کہتا ہے تو وہ احمق تم ہو جو ایک سلطنت کو پیٹ دکھا کر ایک سردار کا غلام بن گیا۔ پھر کوہ نور کہتا ہے اپنی عقل سے بڑی بات نہ کرو، تم جو دیکھ رہے ہو وہ حقیقت نہیں ہے، اب کونیا لوٹ جاؤ۔ اس کے بعد وہ کمانڈر وہاں سے چلا جاتا ہے۔ پھر خیمے کا اندرونی منظر سامنے آتا ہے جہاں سردار ایک دوسرے سے باتیں کر رہے ہوتے ہیں اور کہہ رہے ہوتے ہیں سلجوق ریاست اب ایک بہت بڑا مسئلہ بن چکا ہے، اس آفت میں ہمارا کیا بنے گا؟ تو عثمان صاحب کہتے ہیں سورج نے آپ سب کی آنکھیں اندھی کر رکھی ہیں، آپ کیچڑ میں پھنس گئے ہیں اور باہر نہیں نکل پا رہے، ہم نے صرف ایک جگہ فتح کرنی ہے اور وہ ہے نیا شہر، یہاں آپ لوگوں کے ساتھ یا پھر آپ لوگوں کے بغیر۔ پھر کائی قبیلے کا بیرونی منظر دکھایا جاتا ہے جہاں خواتین کا ایک قافلہ سوگت جانے کو تیار ہوتا ہے۔ یہ دیکھ کر سلوی کہتی ہے ملہون بہن میں بھی آپ کے ساتھ جانا چاہتی ہوں۔ تو ملہون کہتی ہے خوش آمدید۔ عائشہ خاتون کو اچانک چکر آنے لگتے ہیں اور وہ نیچے گر جاتی ہیں، تو آئی گل انہیں سہارا دے کر دوسری طرف لے آتی ہیں۔ اتنے میں دوسری خواتین بھی وہاں آ جاتی ہیں اور انہیں حوصلہ دینے لگتی ہیں۔ پھر بالا خاتون ملہون خاتون سے کہتی ہیں وقت بہت ہو چکا ہے، آپ سوگت جائیں، ہم بھی آپ کے پیچھے آتی ہیں۔ یہ سن کر ملہون خاتون وہاں سے روانہ ہو جاتی ہیں۔ پھر بالا خاتون عائشہ خاتون سے کہتی ہیں اپنا نہیں تو بچے کا ہی خیال کر لیں، آپ کو بچے کا خیال رکھنا چاہیے۔ بچے کا سن کر آئی گل بہت خوش ہو جاتی ہے اور پھر وہ عائشہ خاتون کو لے کر شفا خانے کی جانب چلی جاتی ہیں۔ دوسری طرف ترگت کہہ رہا تھا آپ مجھے ایناگل بھیج رہے ہیں لیکن میرے دل کو سکون نہیں ہے۔ پھر عثمان صاحب کہتے ہیں تم پریشان نہ ہو، میں وہی کروں گا جو انصاف کا تقاضا ہے، آپ اعتماد رکھیں، آپ اطمینان رکھیں۔ ترگت صاحب ہم جس مقام پر کھڑے ہیں وہ انصاف اور سچائی کے درمیان ہے اور اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ کون ہمارے خلاف ہے اور کون ہمارے ساتھ ہے۔ پھر ترگت صاحب کہتے ہیں عثمان صاحب میں جانتا ہوں آپ میری حفاظت کر رہے ہیں مگر آپ مجھے کونیا جانے دیں اور سلطان کے سامنے پیش ہونے دیں، مجھے خود پہ بھروسہ ہے کہ صحیح سلامت وہاں سے واپس آ جاؤں گا۔ یہ سن کر عثمان صاحب کہتے ہیں ترگت صاحب اب آپ اس وقت تک ہار نہیں مانیں گے جب تک سلطان سچائی نہ دیکھ لے، اب تم ایناگول جا رہے ہو، اب پیچھے ہٹے تو حق اور سچائی سے غداری ہوگی، عدالت ایناگول میں لگے گی۔ یہ سن کر ترگت رضامند ہو جاتا ہے اور اتنے میں برہان اندر آتا ہے اور کہتا ہے تاج داؤد اور کمرال ابدال کی طرف سے خبر آئی ہے حضور۔ پھر عثمان صاحب وہ خط کھول کے پڑھنے لگتے ہیں اور کہتے ہیں خبر اچھی نہیں ہے، نئے شہر میں فوج جمع ہو رہی ہے، وہ کسی بھی وقت حرکت میں آ سکتے ہیں، ہمیں جلد ہی کوئی نہ کوئی اس کا حل سوچنا ہوگا۔ دوسری طرف ایک مالجا عائشہ خاتون سے کہہ رہی ہوتی ہیں آپ احتیاط کریں عائشہ خاتون، آپ بہت تھکی ہوئی لگ رہی ہیں، اب یقین ہو گیا ہے کہ آپ امید سے ہیں۔ یہ بات آگ تیمور بھی سن لیتا ہے اور مسکرانے لگتا ہے۔ پھر مالجا باہر نکل جاتی ہے اور وہ اپنی والدہ کے پاس آ کر بیٹھ جاتا ہے، پوچھتا ہے کیا یہ سچ ہے والدہ، میرا بھائی آنے والا ہے؟ عائشہ خاتون ہاں میں سر ہلا دیتی ہیں۔ آگ تیمور بہت خوش ہو جاتا ہے اور اپنی ماں کے گلے لگ جاتا ہے۔ اس طرح عائشہ خاتون بولنے لگتی ہیں اور آگ تیمور اور بھی زیادہ خوش ہو جاتا ہے اور یہیں پر اس ایپیسوڈ کا اینڈ ہو جاتا ہے۔ ناظرین اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آ رہی ہے تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، ہمارے اسی چینل پر نیکسٹ ایپیسوڈ جلد ہی اپلوڈ کر دی جائے گی۔ شکریہ۔